अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। दूसरा दिन भी आधा गुजर गया। दोपहर के बाद शाहदीन ने मुझे एक लंबे फल वाला चाकू ला कर दिया। कमांडो चाकू की तरह इसके एक जानब दंदाने नहीं थे, सिर्फ फल ही था, मगर यह ज़रूरत के वक्त मेरे काम आ सकता था। मैंने उसी रात कमांडो अटैक का प्रोग्राम तय कर लिया था। अभी सूरज गरूब नहीं हुआ था कि मैंने अपनी चीज़ों को चेक किया। जहरीला बाल पॉइंट मेरे पास ही था। मैंने खद्दर के कपड़े उतार कर अपनी पुरानी पतलून और कमीज पहन लिया। पाँव में बूट भी पहन लिए। जहरीला बाल पॉइंट पतलून की एक भी जेब में संभाल कर रख लिया। चाकू मैंने पतलून की आम जेब में बंद करके रख लिया। मेरे पास इंडियन करेंसी नोट थे, उन्हें मैंने प्लास्टिक के लिफाफे में तय करके रख लिया। शाहदीन कहने लगा, यहाँ से थोड़ी दूर आगे दरिया किनारे एक घाट है, वहाँ से देहाती फैक्ट्री के मजदूर लोग कश्ती के जरिए दरिया पार करके शहर जाते हैं। अभी शाम नहीं हुई तो मैं कश्ती मिल जाएगी। अंधेरा होने के बाद घाट बंद हो जाती है। मैंने शाहदीन से हाथ मिलाकर उसे खुदा हाफिज कहा। वो अंदर ही बैठा रहा और मैं वहाँ से निकलकर दरिया की तरफ चल पड़ा। बादल उसी तरह छाए हुए थे। रात को बूंदाबांदी ज़रूर हुई थी, मगर अब बूंदाबांदी रुकी हुई थी। मैं खेतों में से होकर दरिया के किनारे पर आ गया, फिर दरिया के साथ साथ चलने लगा। कोई एक फरलांग के फासले पर एक घाट दिखाई दिया। वहाँ एक बड़ी कश्ती खड़ी थी, उसमें मुसाफिर सवार थे। औरतें थीं जो गठड़ियाँ थैले लिए बैठी थीं। ये सब बंगाली मजदूर और देहाती लोग थे जो कलकत्ते से यहाँ फैक्ट्रियों में काम करने आते थे। मालूम हुआ कि ये कश्ती सिर्फ दरिया पार जा रही है, आगे चंद्रनगर को जाने वाली कश्ती थोड़ी देर बाद आएगी। मैं घाट पर एक तरफ होकर बैठ गया। अपनी वज़ाकता से मैं किसी फैक्ट्री में काम करने वाला क्लर्क लगता था। मेरा रंग खिलता हुआ था और बंगालियों जैसा सांवला और काला नहीं था, लेकिन कलकत्ते में खिलते हुए रंग वाले बंगाली मर्द और औरतें भी देखने में आती थीं, इसलिए वहाँ मैं अजनबी नहीं लगता था। दरिया पार कराने वाली कश्ती में जब तमाम मुसाफिर बैठ गया तो वो दरिया में चल पड़ी। इतने में ऊपर से एक और कश्ती आकर घाट पर रुकी। ये पहली कश्ती से ज़्यादा बड़ी थी। दोनों किनारों पर बंगाली मलाह लंबे लंबे बांस हाथों में लिए कश्ती को किनारे की तरफ ला रहे थे। ये कश्ती मुसाफिरों से भरी हुई थी। मालूम हुआ कि यह कश्ती चंद्रनगर को जाएगी। पहले मुसाफिर उतर गया, दूसरे मुसाफिर बैठने लगे, मैं भी बैठ गया। मलाह ने मुझसे 2 रुपये किराया लिया। अंधेरा होने लगा था जब कश्ती घाट से दरिया के बहाव की जानब चल पड़ी। क्योंकि यह दरिया के बहाव के साथ चल रही थी, इसलिए इसकी रफ्तार कुदरती तौर पर ज़्यादा थी। फिर भी कश्ती के दोनों सिरों पर खड़े मलाह डंडे चला रहे थे और कश्ती के तवाज़ुन को बरकरार रखे हुए थे। काफ़ी देर तक कश्ती दरिया में बहती रही। दोनों जानब कलकत्ता शहर की रोशनियाँ कुछ दूर तक नजर आती रहीं, फिर दरख्तों के पीछे छुप गईं। किनारों पर अंधेरा छा गया। मैंने एक बंगाली से पूछा कि चंद्रनगर अभी कितने दूर है। उसने बताया कि अभी 2 घंटे लगेंगे। मुझे कोई जल्दी नहीं थी, मैं खुद चाहता था कि रात गहरी हो रही हो तो चंद्रनगर पहुंचूं, लेकिन रात के 9:30 बज रहे थे कि कश्ती चंद्रनगर के किनारे पर पहुंचकर रुक गई। दूसरे मुसाफिरों के साथ मैं भी कश्ती से उतर पड़ा और जिस तरफ चंद्रनगर शहर की रोशनियां नजर आ रही थीं उस तरफ चल पड़ा। मैं दरिया के किनारे के साथ साथ चल रहा था। इस रुख पर कोई 7-8 मील के फासले पर मेरा टारगेट था, यानी वह ऊंचा टिब्बा जिस पर पुरानी तारीखी इमारत के तहखाने में पाक फौज का जवान कैद में था। रास्ता सरकंडों और झाड़ियों के दरमियान एक पगडंडी की शक्ल में था। यहाँ अंधेरा था। शुरू में थोड़ी दिक्कत महसूस हुई, फिर अंधेरे में भी पगडंडी वाज़ेह नजर आने लगी कि मैं उस पर चल सकता था। उस वक्त मुझे सिर्फ 2 बातों का खतरा महसूस हो रहा था। पहला खतरा तो ये था कि कहीं इधर उधर किसी झाड़ी से कोई सांप न निकले। दूसरा खतरा इस बात का था कि कहीं बारिश न शुरू हो जाए। कलकत्ते में ये बरसात की रुत नहीं थी, लेकिन इन दिनों भी वहाँ खूब बारिशें हो जाती थीं। खुदा का शुक्र था कि अभी बारिशें शुरू नहीं हुई थीं। मेरी बाएं जानब चंद्रनगर शहर के कुछ फासले पर रोशनियाँ थीं। चलते चलते मैं चंद्रनगर शहर की रोशनियों से आगे निकल आया। पगडंडी कहीं ख़त्म हो जाती है या दूसरी तरफ मुड़ जाती है तो मैं अपनी सिमत को बरकरार रखते हुए दरिया के साथ घनी झाड़ियों और सरकंडों में से गुजरने लगता। कुछ दूर चलने के बाद फिर कोई पगडंडी आ जाती है जहाँ से लोग दरिया पार करते थे। वहाँ पगडंडियाँ बनी हुई थीं।
अंधेरी रात थी। मैं आंखें खोलकर दूर तक देखने की कोशिश कर रहा था। एक अंदाजे के मुताबिक मैं चंद्रनगर से 6-7 मील दरिया के किनारे किनारे आगे से आया था। कैप्टन सान्याल की गाड़ी में मैं तकरीबन इतना ही फासला तय करके पुरानी इमारत के मलबे तक पहुंचा था। आकर मुझे दरिया के किनारे दूर एक ऊंची जगह पर रोशनियां झिलमिलाती दिखाई दी। जैसे जैसे मैं आगे बढ़ता गया रोशनियां साफ होती गईं। मैंने उन रोशनियों के पुरानी इमारत वाले ऊंचे टीले या टिब्बे को पहचान लिया। अंधेरे में टिब्बे के ऊपर उस इमारत के खंडर का खाका सा नजर आ रहा था। उसकी एक जानब थोड़े थोड़े फासले पर बिजली के 2 बल्ब रोशन थे जिनकी काफ़ी रोशनी थी। मैं एक तरफ झाड़ियों में बैठ गया। उस रोशनी में मुझे 2 इंसानी साइज चलते फिरते दिखाई दिए। ये सिक्योरिटी फोर्स के फौजी ही हो सकते थे जो रात की ड्यूटी में थे। मैं टिब्बे के मज़ीद करीब चला गया। यहाँ मैंने साफ तौर पर 2 फौजियों को देखा जो कांधों पर राइफलें लटकाए आहिस्ता आहिस्ता एक तरफ से दूसरी जानब चलकर पहरा दे रहे थे। वहाँ से मुझे वो सिपाही नज़र नहीं आ रहा था जिसके बारे में कैप्टन सान्याल ने मुझे बताया था कि वो तय खाने के जीने के ऊपर पहरे पर मौजूद होता है। उस सिपाही के पास तय खाने के यानी दरवाजे की चाबी होती थी। मैंने जिस हिसाब से कमांडो ऑपरेशन की मंसूबाबंदी की थी उस पर अमल करते हुए मैं वहाँ से हटकर दाएं जानब झुककर चलते हुए दरिया के किनारे पर आकर बैठ गया। वहाँ गहरी खामोशी थी। दरिया का पानी खामोशी से बह रहा था। दूसरे किनारे के दरख्तों के हवले अंधेरे में जिन भूतों की तरह नजर आ रहे थे। मुझे रात का कुछ वक्त यहाँ गुजरना था। घड़ी मेरे पास नहीं थी। मैं 9:30 बजे चंद्रनगर के घाट पर उतरा था। 7-8 मील का फासला पैदल चलकर तय किया था। इस वक्त ज़्यादा से ज़्यादा रात के 11 बजे पौने 11 बजे का वक्त हो सकता था। मैं आधी रात के बाद अपने टारगेट की तरफ बढ़ना चाहता था। जब अंधेरे में आप ज़्यादा देर तक रहें तो थोड़ा बहुत ज़रूर नज़र आने लगता है। मुझे भी अपने हाथ पाँव और झाड़ियाँ अंधेरे में नज़र आ रही थीं। मेरी नज़रें पुरानी इमारत वाले टिब्बे की दरिया की तरफ वाली घाटी पर लगी थीं। मुझे उस जानब से ऊपर टिब्बे पर चढ़ना था। ऊपर टिब्बे पर भी खामोशी थी। कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। यह इलाका वैसे भी चंद्रनगर शहर से दूर था। इर्द गिर्द कोई आबादी भी नहीं थी। सारी बातें मेरे प्लान के हक में जाती थीं। मैं दरिया किनारे सरकंडों के पास बैठा था और थोड़ी थोड़ी देर बाद टिब्बे पर जलते दोनों बल्ब देख लेता था। सबसे पहले मुझे टीले के ऊपर चढ़ना था। ऊपर पहुंचने के बाद मुझे तय खाने के जीने तक पहुंचने की हिकमत अमली तय करनी थी। जहां मैं बैठा था वहां से मुझे सिक्योरिटी फोर्स के फौजी नज़र नहीं आ रहे थे। उनकी किसी किस्म की कोई आवाज़ भी नहीं आ रही थी। आखिर जब मैंने महसूस किया कि कमांडो अटैक का वक्त आ गया है तो मैंने अल्लाह ताला का नाम लिया। अल्लाह ताला से मदद की दुआ मांगी और उठकर दरिया से हटकर टिब्बे की घाटी की तरफ अंधेरे में चलने लगा। मैं इंतहाई चौकस होकर चल रहा था। यहाँ भी किसी सांप की मौजूदगी का खतरा था लेकिन वहाँ कोई सांप नहीं था। सारा इलाका खाली था। टिब्बे की घाटी के दामन में आकर मैंने ऊपर निगाह उठाकर देखा। ढलान मुश्किल नहीं थी। यह घाटी में दिन की रोशनी में भी देख चुका था। ढलान ऊपर तक साफ थी। कहीं कहीं कोई झाड़ दिखाई दे रही थी। मैंने बिस्मिल्लाह पढ़ी और झुककर घाटी चढ़ने लगा। मुझे चढ़ाई चढ़ने में ज़्यादा मुश्किल पेश नहीं आ रही थी क्योंकि घाटी की ढलान सीधी नहीं थी। मैं दोनों हाथों से गीली घास को पकड़कर और नीचे पाँव जमा जमा कर ऊपर चढ़ रहा था। फासला काफ़ी था। एक जगह झाड़ी सामने आ गया। मैं उसकी टहनियों को पकड़कर बैठ गया और देखने लगा। ऊपर पुरानी इमारत के खंडर का पिछला हिस्सा अंधेरे में किसी किले की दीवार की तरह नजर आ रहा था। वहाँ रोशनी बिल्कुल नहीं थी। ये बात मेरे लिए मुफीद थी। लंबी सांस लेकर मैं दोबारा ऊपर चढ़ने लगा। आखिर मैं ऊपर पहुंच गया। मैंने ज़रा सा दाएं बाएं की तरफ देखा। मुझे मालूम था कि तह खाने का रास्ता इसी तरफ है। उस तरफ की दीवार काफ़ी आगे कोई हुई थी। कोई इंसान नहीं था। कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। मैं ऊपर होकर बैठ गया। फिर झुका आहिस्ता आहिस्ता चलता पुरानी इमारत की दीवार के पास जाकर बैठ गया। यहाँ दीवार 2 तरफ घूम जाती थी। यहाँ मुझे सारा मंजर साफ नजर आ गया। मुझसे कोई 10 कदमों के फासले पर 2 फौजी सामने वाली दीवार के आगे बेदिली से सुस्त कदमों के साथ चलकर पहरा दे रहे थे। तय खाने के जीने वाला हिस्सा यहाँ से थोड़ा दाएं तरफ हटकर था जो बल्ब की रोशनी में भी मेरी निगाहों से ओझल था। दोनों आर्मी की सिक्योरिटी फोर्स के बावर्दी फौजी थे। राइफलें उनके कंधों पर लगी थीं। कोई गबरू जवान फौजी नहीं थे।
قاد کانٹ سے بنگالی یا مدراسی لگ رہے تھے۔ ٹہلتے ٹہلتے بنگلہ زبان میں باتیں کرنے لگے۔ مجھے کچھ معلوم نہ ہو سکا کہ وہ بنگلہ میں بات کر رہے ہیں یا کسی اور زبان میں۔ میں صرف ان کی آواز ہی سن رہا تھا۔ پھر ان میں سے ایک فوجی وہیں چبوترے پر بیٹھ گیا۔ اس نے جیب سے سگریٹ کا پیکٹ نکال کر ایک سگریٹ سلگایا۔ یہاں کھمبوں پر بجلی کے 2 بلب جل رہے تھے جن کی کافی روشنی تھی۔ میں دیوار کی اوٹ میں بیٹھا بڑے غور سے ان فوجیوں کی ایک ایک حرکت کو نوٹ کر رہا تھا۔ یہ کوئی عام سویلین آدمی نہیں تھے، فوج کے تربیت یافتہ فوجی تھے۔ ان کو قابو کرنا اتنا آسان کام نہیں تھا۔ میں اس طرح اندھیرے میں بیٹھا ان فوجیوں کو گہری نظروں سے دیکھ رہا تھا جس طرح کوئی عیار چیتا اپنے شکار کے بالکل قریب پہنچ کر اسے اپنی زد میں لے کر اس انتظار میں ہوتا ہے کہ کب بجلی کی طرح لپے کر شکار کو اپنے قبضے میں کر لے۔ میں اور ایک چیتے میں اس وقت صرف یہی ایک فرق تھا کہ مجھے اپنے شکار پر جھپٹنا بالکل نہیں تھا، بلکہ مجھے عیاری اور عقل سے کام لیتے ہوئے شکار کو اس جگہ بلانا تھا جہاں مجھے ان کو آنن فنن دبوچ لینا تھا۔ سارا پلان میں نے اپنے ذہن میں تیار کیا ہوا تھا۔ جب میں نے محسوس کیا کہ اب زیادہ انتظار خطرناک ہو سکتا ہے تو میں دیوار کے ساتھ بیٹھے بیٹھے اندھیرے میں 3-4 قدم پیچھے ہٹ گیا، پھر اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ پتلون کی جیب سے زہریلا بال پوائنٹ نکال کر اپنے سیدھے ہاتھ میں اس طرح مضبوطی سے پکڑ لیا جس طرح پستول پکڑا جاتا ہے۔ میں یہاں زہریلے بال پوائنٹ سے حملہ کرنا چاہتا تھا۔ ایک دم سے دشمن کو دبوچ کر اس کی گردن توڑنے میں خطرہ تھا کہ کہیں تھوڑی بہت آواز پیدا نہ ہو جائے۔ اس طرح دوسرا فوجی دوڑ کر وہاں آ سکتا تھا۔ اس وقت خدا سے یہی دعا مانگ رہا تھا کہ بال پوائنٹ کہیں دھوکہ نہ دے جائے، اس میں زہریلی سوئی مس فائر نہ ہو جائے۔ فائر نہ ہونے کی صورت میں بھی پکڑا نہیں جا سکتا تھا، کیونکہ ایک تو مجھے اندھیرے میں لیٹ کر فائر کرنا تھا، دوسرے فائر نہ ہونے کی صورت میں دوسرا اور تیسرا فائر بھی کر سکتا تھا، کیونکہ بال پوائنٹ پنسل سے جب سوئی شوٹ ہوتی تھی تو معمولی سی آواز بھی پیدا نہیں ہوتی تھی۔ یہاں یہی ہتھیار کارگر ثابت ہو سکتا تھا، کیونکہ دشمن 2 بلکہ 3 تھے۔ ایک ہوتا تو میں بڑی آسانی سے اسے دبوچ کر گردن توڑ سکتا تھا۔ جب میں نے زہریلا بال پوائنٹ خاص زاویے سے اپنے ہاتھ میں لے لیا تو وہیں اندھیرے میں لیٹ گیا اور کوہنیوں کے بل رینگ کر تھوڑا آگے جھاڑیوں کے پاس ہو گیا۔ پھر میں نے وہی حربہ استعمال کیا کہ عام طور پر ایسے موقعوں پر کیا جاتا ہے۔ میں نے ہاتھ سے زمین کو ٹٹول کر ایک چھوٹا سا پتھر اٹھایا اور ذرا آگے کر کے اچھال دیا۔ پتھر زمین پر گرا تو اس سے آواز پیدا ہوئی، مگر دونوں فوجیوں میں سے کسی نے اس آواز کی طرف کوئی توجہ نہ دیا۔ میں نے دوسرا پتھر اچھالا، یہ ذرا بڑا پتھر تھا، اس کی آواز زیادہ پیدا ہوئی۔ دونوں میں سے کسی ایک فوجی نے بلند آواز میں کہا، دیکھو ادھر کیا ہے۔ یہ ہندوستانی زبان میں جملہ ادا کیا گیا تھا۔ دوسرے فوجی نے بنگلہ زبان میں کچھ کہا اور پھر مجھے اس کے بھاری جوتوں کی آواز اپنی طرف آتی سنائی دیا۔ میں اندھیرے میں زمین کے بالکل ساتھ لگ گیا۔ میرا ایک رخسار زمین پر اگی ہوئی گیلی گھاس کے ساتھ لگا تھا۔ میں نے دیکھا کہ ایک فوجی میری طرف بڑھا چلا رہا ہے، اپنی فوجی ٹریننگ پر غیر شعوری طور پر عمل کرتے ہوئے۔ رائفل اس نے کاندھے سے اتار کر ہاتھوں میں پکڑ لی تھی۔ وہ ڈھیلے ڈھالے انداز میں آ رہا تھا۔ وہ جھک کر اندھیرے میں کچھ دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے اونچی آواز میں دیوار کی اس جانب بیٹھ کر سگریٹ پیتے ہوئے ساتھی سے بنگلہ زبان میں کچھ کہا۔ میں نے بلے کا لفظ سنا۔ غالباً اس نے کہا تھا، کوئی بلے وغیرہ تھی چلی گئی ہے۔ یہ بنگالی ہندو فوجی تھا۔ وہ جھک کر چلتا میرے بالکل قریب آ کر سیدھا ہو کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے اپنے آپ سے کوئی بات کیا اور واپس جانے کے لیے مڑا۔ جیسے ہی وہ مڑا اس کی ایک ٹانگ کی پنڈلی میرے بالکل سامنے آ گیا۔ میں نے زہریلے بال پوائنٹ والا ہاتھ اٹھایا اور فائر کر دیا۔ بال پوائنٹ کی نوک اور فوجی کی پنڈلی کا فاصلہ زیادہ سے زیادہ 2 انچ کا ہو گیا۔ میری ہتھیلی کو محسوس ہوا کہ خفیہ بٹن دبانے سے زہریلی سوئی بال پوائنٹ سے ہلکی سرسراہٹ کے ساتھ فائر ہو گئی تھی۔ اس کا ثبوت مجھے فوراً ہی مل گیا۔ یہ بھارتی فوجی میرے بالکل قریب کھڑا تھا۔ میں زمین پر منہ کے بل لیٹا ہوا تھا۔ خدا کا شکر ہے کہ وہ میرے اوپر نہیں گرا۔ اسی لمحے وہ پہلو کی جانب اس طرح گرا جس طرح کوئی آدمی لکڑی کے لٹ کو پکڑ کر کھڑا ہوا، پھر وہ اسے چھوڑ دیا اور لٹ دھڑام سے زمین پر گر پڑا۔ اس فوجی کے گرنے سے کافی آواز پیدا ہوئی۔ میں چاہتا تھا کہ زیادہ آواز پیدا ہو۔ میں بجلی جیسی تیزی کے ساتھ اٹھ کر دیوار کے ساتھ لگ کر کھڑا ہو گیا۔ آواز سن کر دوسرے فوجی نے اس کا نام لے کر پکارا۔ اب میں بھول گیا ہوں کہ اس نے کیا نام لیا تھا۔
جب اسے کوئی جواب نہ ملا تو مجھے اس کے فوجی بوٹوں کی آواز آئی۔ وہ میری طرف آ رہا تھا۔ میں دیوار کے ساتھ لگ کر اس مقام پر اندھیرے میں آ کر کھڑا ہو گیا تھا جہاں سے دیوار دوسری طرف گھوم جاتی تھی۔ فوجی جوتوں کی آواز بالکل قریب آ گیا اور پھر میں نے دوسرے فوجی کو دیکھا۔ اس نے بھی ریفل کاندھے سے اتار کر ہاتھوں میں تھام لی تھی اور تشویش کے لہجے میں اپنے ساتھی کا نام لے کر اسے آوازیں دے رہا تھا۔ جیسے ہی وہ میرے قریب سے گزر کر آگے جانے لگا، میں نے بال پوائنٹ پنسل کی نوک اس کی گردن پر لگا کر فائر کر دیا۔ وہ کچھ بولا، مجھے یاد ہے اس نے ایک ہاتھ اپنی گردن کی طرف بڑھایا تھا۔ شاید اس کا خیال تھا کہ کسی چیونٹی نے اس کی گردن پر کاٹا ہے اور وہ ہاتھ سے چیونٹی کو مسلنے لگا تھا، مگر صحیح نیٹ زہر نے اسے اتنی مہلت ہی نہ دی۔ وہ منہ کے بل آگے کو گر پڑا۔ میں اندھیرے میں ساکت ہو کر کھڑا رہا۔ میں یقین کرنا چاہتا تھا کہ انڈین سیکورٹی فورس کے یہ دونوں فوجی مر چکے ہیں۔ دوسری طرف سے روشنی کا عکس ان پر پڑ رہا تھا۔ وہ بے حس و حرکت زمین پر پڑے تھے۔ میں نے بال پوائنٹ جیب میں ڈالی اور جھک کر دونوں لاشوں کی وردیوں پر ہاتھ رکھ کر دیکھا۔ دونوں کے دل بند ہو چکے تھے۔ گردن کے قریب دھڑکنے والی رگ ساکت ہو چکی تھی۔ احتیاط کے طور پر میں نے دونوں کی ریفلیں اٹھا کر جھاڑیوں میں چھپا دیا اور اپنے دوسرے اور اصلی ٹارگٹ کی طرف بڑھا۔ یہ ٹارگٹ پہلے سے زیادہ مشکل تھا، لیکن ایک آسانی ضرور تھی کہ ٹارگٹ تک پہنچنے کا راستہ صاف ہو گیا تھا۔ مجھے کھمبوں پر تھوڑے تھوڑے فاصلے پر جلتے ہوئے بلبوں کی تیز روشنی میں سے ہو کر تہہ خانے کے زینے کی طرف جانا تھا، جہاں پہلے سے ایک فوجی پہرے پر موجود تھا اور جسے ٹبے کی گھاٹی کی طرف آتے ہوئے دور سے دیکھ چکا تھا۔ خطرہ صرف ایک ہی تھا کہ غلط ہاتھ پڑ جانے سے فوجی رائفل کا فائر نہ کر دے۔ فائر کی آواز سے ارد گرد کے وہ فوجی جو یقیناً وہاں عمارت کے کسی نہ کسی کمرے میں موجود تھے الرٹ ہو سکتے تھے۔ ان کے آنے سے میرا سارا منصوبہ خاک میں مل سکتا تھا۔ اگرچہ مجھے یقین تھا کہ رات پہرا دیتے ہوئے گارڈوں نے اپنی ریفلوں کے سیفٹی گیج آگے نہیں کیے ہوتے، کیونکہ عام طور پر ایسا ایمرجنسی کی حالت میں کیا جاتا ہے، لیکن کچھ پتہ نہیں تھا کہ رات کی ڈیوٹی پر موجود سپاہیوں کو آرڈر ملا ہو کہ ریفلوں کے سیفٹی گیج آگے کر کے پہرا دو۔ ایمرجنسی کی حالت میں وہ فوراً فائر جھونک سکیں۔ رائفل کا سیفٹی گیج آگے کر کے بیگا چیمبر میں ڈالنے سے 2-3 سیکنڈ ضرور لگتے ہیں، لیکن اگر رائفل پہلے سے تیاری حالت میں ہو تو فائر کرنے کے لیے سپاہی کو صرف ٹریگر پر انگلی کا ہی دباؤ ڈالنا ہوتا ہے۔ تمام باتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے مجھے حملہ کرنا تھا۔ میں نے دیوار کی اوٹ سے سر آگے کر کے دیکھا۔ سامنے روشنی میں کھلی جگہ صاف نظر آ رہی تھی۔ وہ چبوترا خالی تھا جس پر تھوڑی دیر پہلے سیکورٹی فورس کا سپاہی بیٹھا سگریٹ پی رہا تھا۔ مجھے اس چبوترے کے قریب سے گزر کر دوسری طرف جانا تھا، کیونکہ تہہ خانے کا زینہ دوسری جانب تھا۔ اب وقت ضائع کرنے کا وقت نہیں تھا۔ میں دیوار کی اوٹ سے نکلا اور جھک کر تیز تیز قدموں سے دوڑتا ہوا چبوترے کی اوٹ میں ہو کر بیٹھ گیا۔ میں اس طرح دوڑ کر آیا تھا کہ میرے قدموں کی آواز وہاں سے زیادہ دور نہیں جا سکتی تھی۔ ایک لمحے کے لیے جیسے بیٹھا ویسے ہی بیٹھا رہا۔ میرے کان فضا پر چھائی ہوئی خاموشی پر لگے تھے۔ میرے دوڑنے کی آواز پر وہاں جب کوئی نہ آیا تو میں کھسک کر آگے ہو گیا۔ میں نے سر نکال کر چبوترے کی دوسری جانب دیکھا۔ میں نے اس فوجی کو پہچان لیا۔ یہ وہی فوجی تھا جو ایک دن پہلے میرے اور کیپٹن سانیال کے ساتھ تہہ خانے کے دروازے تک آیا تھا اور اس نے تہہ خانے کا ہی دروازہ کھولا تھا۔ وہ اس جگہ دیوار کے پاس کسی چیز پر بیٹھا تھا جہاں سے تہہ خانے کی سیڑھیاں نیچے جاتی تھیں۔ اس کے سر کے اوپر دیوار میں سے نکلی ہوئی سلاخ پر بجلی کا بلب روشن تھا۔ وہاں بڑی روشنی تھی اور مجھے اس بھارتی فوجی کی ٹوپی پر لگا ہوا پر بھی نظر آ رہا تھا۔ مجھے اس سپاہی کو ختم کر کے نیچے جانا تھا۔ اچانک مجھے خیال آیا کہ اس سپاہی نے مجھے کیپٹن سانیال کے ساتھ وہاں آتے دیکھا ہوا ہے۔ وہ میری شکل پہچانتا ہے۔ اگرچہ اس میں خطرہ بھی تھا، لیکن ایسا خطرہ نہیں تھا کہ وہ مجھے سامنے دیکھتے ہی گولی چلا دے یا مدد کے لیے شور مچا دے۔ اس خیال کے ساتھ ہی میں نے چبوترے کے پیچھے بیٹھے بیٹھے ہاتھ پھیر کر اپنے بال درست کیے، قمیض کا کالر صحیح کیا اور اٹھ کر بڑے اطمینان سے فوجی کی طرف چلا گیا۔ اس نے ایک آدمی کو اپنی طرف آتے دیکھا تو جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا اور رائفل کی نالی میری طرف کرتے ہوئے کہا، ہالٹ، رک جاؤ، نہیں تو ہم فائر کر دے گا۔ اتنی دیر میں اس کے قریب آ چکا تھا۔ میں نے مسکراتے ہوئے ہاتھ باندھ کر ہندوؤں کی طرح نمسکار کیا اور کہا، تم نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں کل کیپٹن سانیال کے ساتھ یہاں آیا تھا۔ میں کیپٹن صاحب کا دوست ہوں، یاد نہیں؟
वो मुझे साथ लेकर नीचे पाकिस्तानी कैदी के पास गए थे और मैंने तुमसे पानी का गिलास मंगवाया था। उसने मुझे पहचान लिया था, मगर फौजी आखिर फौजी होता है, वो इतनी जल्दी हथियार नहीं फेंकता। बंदूक की नली का रुख उसने मेरी ही तरफ किए रखा और कहा, ठीक है सर, हम तुमको पहचान गए हैं, पर तुम रात को इधर क्या करने आया है? मैंने कहा, यार मैं अकेला नहीं आया, कैप्टन साहब भी मेरे साथ ही हैं, वो बस आते होंगे। भगवान के लिए ये बंदूक तो नीचे कर लो। मैंने आहिस्ता से हाथ बढ़ाकर उसके राइफल की नाली को नीचे कर दिया। इसके साथ ही मैंने इतनी ज़ोर से उसकी टांगों के दरमियान अपने बूट का ठुड्डा मारा कि राइफल उसके हाथ से छूट गई और वो दोहरा हो गया। और उसने हलक से आवाज़ निकाली ही थी कि मेरे सीधे बाजू का शिकंजा उसकी गर्दन के गिर्द फौलाद की तरह जकड़ा हुआ था। और फिर सिर्फ एक झटके की ही देर थी। असल में ये दोनों हरकतें एक साथ हुई थीं। दुश्मन को जब मुझे हलाक करना होता था तो मैं उसकी गर्दन अपने फौलादी बाजू के शिकंजे में लेते ही झटके से तोड़ दिया करता था। मुझे खुद पता नहीं चलता था कि मैंने दुश्मन की गर्दन में शिकंजा पहले डाला था या झटके से उसकी गर्दन पहले तोड़ी थी। मेरा काम सिर्फ इतना था और यही मेरा कमाल फ़न था कि दुश्मन को इतनी मोहलत न मिले कि वो अपने बाजू ऊपर उठा सके और जवाबी हमला कर सके। इस दांव को मैं बड़ी महारत से इस्तेमाल करता था और मेरे इस दांव से दुश्मन का बचना तकरीबन नामुमकिन था। जब भारतीय फौजी ने अपने जिस्म का सारा बोझ मेरे बाजू पर डाल दिया और उसके दोनों बाजू नीचे लटक गया तो मैं समझ गया कि उसका काम तमाम हो गया है। मैं उसे इसी तरह गर्दन अपने बाजू के शिकंजे में लिए घसीट कर दीवार के पीछे अंधेरे में ले गया। वहाँ उसे ज़मीन पर डालकर उसकी बेल्ट से लगा हुआ चाबियों का छला निकाल लिया। उसमें 3-4 ही चाबियाँ थीं। उसकी राइफल मैंने दूर फेंकने की बजाय अपने कंधे पर डाल ली थी। मैं दौड़कर सीढ़ियों में आया और जल्दी जल्दी सीढ़ियाँ उतरने लगा। ऊपर जो बल्ब लगा था उसकी रोशनी नीचे तक आ रही थी। मैं छल्ले में से एक एक करके चाबी यानी दरवाजे के ताले को लगाने लगा। चाबी लग गई, ताला खुल गया। मैंने दरवाजे के एक पट को अलग किया और अंदर घुस गया। अंदर वही कमज़ोर रोशनी वाला बल्ब जल रहा था। टाट पर हमारा गाजी जवान दीवार की तरफ मुंह किए शायद सो रहा था। मैंने जाते ही उसका कंधा हिलाया तो वो चौंक पड़ा। वो एक ऐसे शेर की तरह लग रहा था जिसे पिंजरे में बंद करके भूखा प्यासा रखा गया हो। मैंने उसे उठाते हुए कहा, जल्दी से मेरे साथ चलो। वो अपने उसी उखड़े हुए लहजे में बोला, आखिर तुम कौन हो? उसने मुझे पहचान लिया था कि मैं वही हूँ जो एक दिन पहले कैप्टन सानियाल के साथ उसके पास आया था और उसे कोई दवाई पीने के लिए कहा था। मैंने भी खालिस फौजी अंदाज में जवाब दिया, बको मत जांगली, उठो, मेरे साथ भाग चलो। मैं अपनी जान खतरे में डालकर तुम्हारी जान बचाने आया हूँ। उठो, डबल से चलो। मैंने उसे पकड़कर खड़ा कर दिया। अब मामला कुछ कुछ उसकी समझ में आ गया था। मैं सीढ़ियों की तरफ भागा, वो भी मेरे पीछे आ गया।